बुनियादी तौर पर हम सब ये चाहते हैं कि हमारी सोसाइटी में इज़्ज़त हो। और हम शुरू कहाँ से होते हैं? अपनी इमीडिएट फैमिली से, अपने ख़ानदान से, अपने घर से। वहाँ पर हम अपनी इज़्ज़त चाहते हैं। उसके बाद में हम अपनी जो फैमिली में आसपास के लोग हैं उन सब में चाहते हैं कि वो हमें कदर की निगाह से देखें, हमारी वैल्यू करें। उसके बाद आ जाती है बरादरी, एक बड़ा ख़ानदान। उसमें भी ऑब्वियसली हम लोग चाहते हैं कि हमें वैल्यूएबल समझा जाए, हमें इज़्ज़त के साथ में हमारे साथ में पेश आया जाए। और फिर सोसाइटी एज़ अ होल, पूरी सोसाइटी में हम चाहते हैं, पूरे मुआशरे में हम चाहते हैं, समाजी सतह पर हमारी ख्वाहिश होती है कि हमें काबिल इज़्ज़त समझा जाए। तो बाइज़्ज़त होना, वैल्यूएबल होना, अपनी कदर रखना जो है वो हर लेवल पर इंसान चाहता है। आज मैं आपके साथ में डिस्कस करना चाहता हूँ कि अपनी फैमिली के अंदर, वो भले आपके भाई बहन हो, आपके माँ बाप हो, एक आपका जो बुनियादी जो ख़ानदान है वो है, या फिर ये कि आपकी एक फैमिली में नज़दीकी रिश्तेदारियाँ जो हैं वो सब मिला कर के, या आप दूर चले जाइए पूरी की पूरी बरादरी की सतह पर अगर आप बात करते हैं। तो जहाँ तक बात होती है फैमिली, जिस लेवल पर भी देखा जाए, इमीडिएट फैमिली, आपकी एक्सटेंडेड फैमिली, और या फिर पूरी बरादरी में आप किस तरह से अपने आप को बाइज़्ज़त बना सकते हैं, किस तरह से आप अपने आप को ज़्यादा वैल्यूएबल बना सकते हैं, आप अपनी कदर किस तरह से बढ़ा सकते हैं। नंबर वन, जेन्युइनली हेल्प करने, सपोर्टिव होने की जो स्पिरिट है ना, ये अगर आप अपने अंदर रखते हैं तो आपके लिए बहुत आसान है ये। कुछ लोगों में बहुत ज़्यादा कुदरती तौर पर तो ये जज्बा नहीं होता, लेकिन आगे चल कर के मुख्तलिफ हालात का मुकाबला करके और देख कर के कि कितना ज़रूरी होता है इंसान की हेल्प करना, सपोर्ट करना, वो सीख जाता है। तो दोनों सतह पर आप इसको देख सकते हैं। आप में नेचुरली ये स्पिरिट है, किसी को ज़रा सा मुश्किल में या किसी ज़रूरत में देखा तो उसकी हेल्प कर दी, या फिर अब आप सीख चुके हैं कि इंसान को इंसान की हेल्प करना चाहिए। और अगर ऐसा नहीं है तो आपने अपने आप को मॉडिफाई करना है, अपने अंदर ये ऑल्ट्रेशन लेकर के आनी है कि विलिंगनेस अपने अंदर आपने पैदा करने की कोशिश करना है कि जैसे ही किसी को आप देखें कि उसको आपकी हेल्प की ज़रूरत है, तो आपने हेल्प के लिए, सपोर्ट के लिए जितना आपसे बन पड़े। एक इंसान जो है लिमिटेड ज़राए रखता है, हर एक की हेल्प, बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं कर सकता, लेकिन जहाँ तक आपसे बन पड़े आपने कोशिश करना है कि आप हेल्प करें। अक्सर औक़ात तो ये हेल्प जो है इखलाकी लिहाज से जो है आप कर सकते हैं, दूसरों की मॉरल सतह पर कर सकते हैं, आसान होती है, कोई उसमें मुश्किल नहीं होता। हाँ, जहाँ पर फाइनेंशियल और समाजी सतह पर दूसरे की हेल्प करने की बात आती है, वहाँ पर थोड़ा दिक्कत हो सकती है, लेकिन उसके लिए भी आपने देखना है कि किस हद तक आप जा सकते हैं। ये जो हेल्प होती है, ये जो सपोर्ट होता है, ये बहुत अहम किरदार अदा करता है आपको वैल्यूएबल बनाने में। नेचुरल विलिंगनेस, बहुत ही कुदरती तौर पर जो है आप इतना ज़्यादा हेल्प के लिए अपनी तरफ से तैयार होते हैं लोगों की करने के लिए कि ऐसे जैसे कि कुदरती तौर पर जो है ना आपकी विलिंगनेस हो जाती है। वो भले कुदरती तौर पर आपको अता हुई हो, या फिर आपने अपने आप को मॉडिफाई इस तरह से कर लिया हो कि जैसे ही किसी को हेल्प की ज़रूरत हो, जितना आपसे बन पड़े आप उसके लिए करते हैं। ये चीज़ लोगों में आपको मकबूल बनाती है, ये चीज़ लोगों में आपको मुमताज़ बनाती है, ये चीज़ सबसे बढ़कर लोगों की पुरखुलूस मोहब्बत आपको दिलाती है। जो बंदा भी आपके साथ में रिलेशनशिप है, अगेन आपका भाई है या फिर आपका कोई कज़न है, कोई आपका बिरादरी में दूर का रिश्तेदार है, या समाजी लिहाज से आप उसको जानते हैं सिर्फ, अगर वो आपके अंदर ये क्वालिटी महसूस करता है कि आप जो है जनरली ऐसी तबीयत रखते हैं कि आप सपोर्ट करते हैं, हेल्प करते हैं, विलिंगनेस होती है आपके अंदर, वो आपके साथ में पुरखुलूस हो जाएगा, बहुत इम्कान है। और एक दफ़ा एक इंसान आपके साथ में पुरखुलूस हुआ नहीं, तो यूँ समझिएगा कि बहुत बड़ी वैल्यू जो है आपने उसकी नज़रों में गेन की नहीं। तो आपने अपने आप को मुमताज़ बनाने के लिए, अपने आप को वैल्यूएबल बनाने के लिए विलिंगनेस पैदा करनी है अपने अंदर कि जहाँ तक दूसरों की जितनी हेल्प हो सके, जब किसी को कोई हेल्प की ज़रूरत हो, जेन्युइनली ज़रूरत हो, तो आपने करना है। नंबर टू, आपकी ज़िम्मेदारियाँ। हमारी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं जी, अगेन हर लेवल पर। हमारे अपने जो इमीडिएट ख़ानदान है, जिसमें कि हमारे माँ बाप हैं, हमारे बच्चे हैं, हमारा स्पाउस है, हमारे भाई बहन हैं, उनके लिए हमारी ज़िम्मेदारियाँ बनती हैं, हमारे घर के लिए हमारी ज़िम्मेदारियाँ बनती हैं, हमारे जिस मोहल्ले में हम रहते हैं वहाँ पर हमारी कुछ ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, और फिर उसके साथ में ऑब्वियसली हमारी एक्सटेंडेड फैमिली, हमारी बरादरी,
ہر لیول پر جو ہے ہمیں رسپانسبلٹیز ملتی ہیں. جو انسان اپنی رسپانسبلٹیز کا تقدس کرتا ہے، جو انسان اپنی ذمہ داریاں پوری کرتا ہے، اگین ہر لیول پر لوگ جو ہے نا اس کو معزز بناتے ہیں اپنے بیچ میں، لوگ اس کی ویلیو کرتے ہیں. احساس ذمہ داری ایک ایسی چیز ہے جو کہ ہماری ذات کی تکمیل کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے. ہم اپنی ذات کو مکمل تو نہیں بنا سکتے، ہم کبھی بھی اپنی ذات کی مکمل طور پر تکمیل نہیں کر سکتے، ناممکن ہے یہ. لیکن تکمیل جو ہے وہ ایک سفر ہوتا ہے، تکمیل جو ہوتی ہے وہ ایک کاوش ہوتی ہے. جتنا بھی ہم کر سکیں آبویسلی ہم پورا نہیں کر سکتے. تو آپ نے اپنی ذات کی تکمیل کے سفر کے لیے احساس ذمہ داری کو بہت امپورٹنٹ لینا ہے. یہ آپ جن لوگوں کے ساتھ میں رہتے ہیں، جن لوگوں کے بیچ میں رہتے ہیں، جن لوگوں کے ساتھ میں آپ کا انٹریکشن ہوتا ہے، آپ کے تعلقات ہوتے ہیں کسی بھی لیول پر، اگین آپ کے گھر سے لے کر کے آپ کی ایکسٹینڈڈ فیملی، اور وہاں سے لے کر کے آپ کی برادری، اور پھر سماج میں، معاشرے میں، ہر جگہ پر اگر آپ کے اندر احساس ذمہ داری ہے، اگر آپ درجہ بدرجہ ہر ایک کے لیے اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں، اگلے انسان کے لیے یہ سمجھے گا کہ آپ کے لیے رسپیکٹ کرنا جو ہے ضروری ہو جائے گا، آپ کو ویلیوبل سمجھنا ضروری ہو جائے گا، کیونکہ آپ کی جو احساس ذمہ داری ہے وہ آپ کی ویلیو کے ساتھ میں بہت ڈائریکٹ سے جڑی ہوتی ہے. کبھی آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ جو انسان اپنی ذمہ داریاں پوری کرتا ہے، آپ کو اس کے ساتھ میں کبھی روڈ ہونے کا، آپ کو اس کے ساتھ میں کبھی بھی ڈس رسپیکٹفل ہونے کا کبھی موقع نہیں آتا. اور یہ تو بہت آگے کی بات ہوتی ہے. اگر ہم ابتدا کے لیول پر رہیں تو آپ کو اپنے دل کے اندر جو ہے اس کے لیے عزت، اس کے لیے ویلیو کے جذبات جو ہیں محسوس ہوتے ہیں، کیونکہ ایک انسان اپنے انسان ہونے کا جو قرینہ ہے اس لحاظ سے اپنی زندگی گزار رہا ہوتا ہے. ایک انسان جس طریقے سے اس کو ڈیلنگ کرنا چاہیے ہر لیول پر، درجہ بدرجہ ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ میں، وہاں پر جو اس کی رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں وہ پوری کر رہا ہوتا ہے، اس کے لیے عزت کرنے کا انسان کا خود سے دل کرتا ہے. اس کی رسپیکٹ جو ہے نا ہم اپنے اوپر لازم کر لیتے ہیں. تو احساس ذمہ داری، اپنی ذمہ داریاں پوری کرنا جو ہے آپ نے اپنی زندگی میں ایک اہم پرنسپل بنانا ہے. اگر آپ معزز بننا چاہتے ہیں، اگر آپ قابل قدر بننا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنی ویلیو بڑھانا چاہتے ہیں، اگر آپ دوسروں کی نظروں میں ویلیویبل بننا چاہتے ہیں. نمبر 3، دوسروں کو رسپیکٹ دیجیے، دوسروں کی عزت کیجیے. اس کو میں نے نمبر 3 پر اس وجہ سے رکھا ہے کہ ایک عموماً مسکنسیپشن ہماری سوسائٹیز میں یہ پایا جاتا ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دوسروں کی عزت کر دی، دوسروں کے ساتھ میں رسپیکٹ کا مظاہرہ کر دیا، دوسروں کے ساتھ میں میٹھے بول دیے تو بس یہ بہت ہے، اور آپ کو جو ہے اب رسپیکٹ ملے گی، ویلیو ملے گی. دوسروں سے ایسا نہیں ہے. آپ نے جینوئنلی لوگوں کی سپورٹ، لوگوں کی ہیلپ جو ہے وہ کرنا ہے، اور اس کے ساتھ میں ایک احساس ذمہ داری کے ساتھ میں اپنی زندگی گزارنی ہے. اس کے ساتھ میں جب آپ کمبینیشن بناتے ہیں، دوسروں کی رسپیکٹ کرتے ہیں، تو پھر سمجھے گا کہ یہ ایکویشن جو ہے یہ کمپلیٹ ہوتا ہے. پھر آپ دوسروں سے رسپیکٹ، دوسروں سے ویلیو اپنے لیے گین کرتے ہیں پوری طرح سے. رسپیکٹ میں بہت کچھ آتا ہے. آپ کسی بھی لیول پر دوسروں کے ساتھ میں ڈیل کر رہے ہوتے ہیں، اگین اپنے گھر میں آپ نے خیال رکھنا ہے کون چھوٹا ہے کون بڑا ہے، بڑے کے ساتھ میں کتنا رسپیکٹ کا لیول جو ہے آپ نے اوپر لے کر کے جانا ہے. جیسے جیسے ان کا درجہ بڑا ہوتا ہے اسی طرح سے چھوٹوں کے ساتھ میں بھی ایک عزت کا ایلیمنٹ جو ہے آپ کی ڈیلنگ میں ہونا چاہیے. جو آپ سے چھوٹے ہیں ان کو آپ سے پیار بھی ملنا چاہیے، ساتھ میں ایک رسپیکٹ کا ایسپیکٹ جو ہے وہ آپ کی ڈیلنگز میں، آپ کے برتاؤ میں ان کے ساتھ میں ہونا چاہیے. بہت ضروری ہوتا ہے. یہ آپ کو اپنے خاندان کے اندر یا آپ کو اپنی فیملی کے اندر جو ہے امیجیٹ فیملی میں رسپیکٹ دلاتا ہے. تو جہاں تک آپ سے بن پڑے جتنا آپ کسی کی سپورٹ کر سکتے ہیں، جب کسی کو جینوئنلی ہیلپ کی ضرورت ہو تو آپ نے ہیلپ کرنا ہے. اس کے بعد میں زندگی کو آپ نے ایک احساس ذمہ داری، اپنی رسپانسبلٹیز کو فلفل کرتے ہوئے گزارنا ہے. اور ساتھ میں آپ نے میک شور کرنا ہے کہ آپ جب بھی دوسروں کے ساتھ میں کسی قسم کا کسی لیول کے اوپر برتاؤ کریں تو آپ نے اس کو رسپیکٹ کے ساتھ میں رکھنا ہے، آپ نے دوسروں کی عزت کرنی ہے. یہ سب چیزیں آپ کو اپنے خاندان میں، اپنی امیجیٹ فیملی میں، اور پھر آپ کے اپنے ایکسٹینڈڈ فیملی میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کی برادری میں، اور پھر اس سے بھی آگے چلتے ہوئے آپ کے پروفیشن، آپ کے کاروبار، آپ کے سماجیات کے دائرے میں آپ کو قابل تکریم بناتے ہیں، آپ کو قابل عزت بناتے ہیں، آپ کو لوگوں کی رسپیکٹ دلاتے ہیں.